जेल में उसे 4 घंटे होने को थे। उन 4 घंटों में कोई लम्हा ऐसा नहीं था जिसमें उसने हमजा को बद्दुआ ना दी हो। वो कभी सोच भी नहीं सकती थी कि उसे कोई दिन यूं जेल में गुजारना होगा। उसके अलावा जेल में 2 औरतें और थी जो शक्ल से ही खरांट लग रही थी। उनकी नज़रें बराबर हया का जायज़ा ले रही थी। लड़की मस्त है, पता नहीं किसके हत्थे चढ़ेगी। दोनों औरतों में से जिसने भी ये अल्फाज कहे, हया के कानों में वो शीशे की तरह उतरे थे। हमजा के लिए उसकी नफ़रत और बढ़ गई थी। जेल में घुटन थी और हर सांस सूली पर था। उसने टीवी पर बहुत प्रोग्राम देख रखे थे जिनमें जेल में लड़कियों पर डाले जाने वाले मुजालिम से वो बखूबी वाकिफ थी। मुसलसल उसकी जान सूली पर लटकी थी। हर आहट पर वो और सिमट कर बैठ जाती। मुझे जिसने ये अजियत दी, अल्लाह करे वो खुद ऐसी अजियत से गुजरे। अपनी आंखों के सामने उसे तड़पता देखूं। हया ने सिसकियों में हमजा को बद्दुआ दी। अल्फाज बहुत सख्त थे, लेकिन उस वक्त जिस अजियत से वो गुजर रही थी, उसे दुआओं और बद्दुआओं के अलावा कुछ समझ नहीं आ रहा था। हेलो, तुम्हें लेने आए हैं। वो हमजा को कोसने में गुम थी जब लेडी ऑफिसर की आवाज़ उसके कानों से टकराई। उसे लगा उसका दिल रुक जाएगा। उसे कौन लेने आ सकता है? सारे डरावने ख्याल एक साथ उसके दिमाग में आ दमके थे। मैं किसी के साथ नहीं जाऊंगी। उसने अपने पाँव सख्ती से ज़मीन पर जमाए। तो क्या सारी ज़िंदगी जेल में गुजारेगी? वही सख्त लहजा। कौन लेने आया है? उसकी आंखों में खौफ वाज़े था। आंखों के सामने अंधेरा छा रहा था। अगर वो दीवार से टेक लगा कर ना बैठी होती तो अब तक गिर चुकी होती। कसम आया है तेरा, परिया ने लॉक खोलते हुए कहा। शक्ल से वो अच्छी खासी थी, लेकिन लहजा उसका ऐसा ही था, बेहुदा। जेल की सलाखों के पीछे हया को एक ओलिया दिखाई दिया। इसके हवास बहाल हो रहे थे। उसने आंखें सिकेड़ी। ट्राउज़र शर्ट में मलबूस, दोनों हाथ सीने पर बांधे, चेहरे पर मखसूस संजीदगी लिए। वो हमजा था। हया को अपने आवाज़ पर सुकून होते महसूस हुए। वो पता नहीं क्या क्या सोच चुकी थी, लेकिन वो हमजा था। उसे तसल्ली हुई। अभी कुछ लम्हों पहले जो वो उसे बद्दुआएं दे रही थी, अब खुदा का शुक्र अदा कर रही थी कि वो हमजा ही था। हमजा को देखकर उसकी आंखों में जो नागवारी थी वो हमजा से छुपी नहीं थी। दोनों कुछ फासले से चलते गाड़ी में जाकर बैठ गए। हया बैक सीट पर बैठी थी। कुछ खाओगी? एक रेस्टोरेंट के सामने गाड़ी रुकते हुए हमजा ने पिछली सीट पर बैठी हया को मिरर से देखा। हया ने मुंह फेर लिया। ओके, हमजा ने लंबा सांस भरा। वो गाड़ी से उतरा और हया की सीट का दरवाज़ा खोला। बाहर आओ, ये हुक्म था। जब वो बाहर नहीं आई तो हमजा ने इसका बाजू पकड़कर उसे बाहर की तरफ खींचा। अब ये बदतमीजी थी। हया बदिल बखवास्ता नीचे उतरी। हया देखो, हमजा ने उसका बाजू नहीं छोड़ा। सांसें बेतरतीब हुई थी। वो उससे चंद इंच के फासले पर थी। रो रो कर उसकी आंखें सूजी हुई थी। हमजा को समझ नहीं आ रहा था वो क्या कहे। उसे जेल भेजने के लिए माफ़ी मांगे या उसके वालिद की वफ़ात का बताकर अफसोस करे। हमजा को उस वक्त वो एक कमज़ोर लड़की लग रही थी जो अपने बाप की मौत का सुनकर चीख चीख कर रो देगी। उस एक लम्हे से वो डरता था। अपनों के यूं चले जाने का दुख हमजा बखूबी समझता था। वो भी टूट जाएगी जैसे वो 7 साल पहले टूट गया था। उसे समेटने वाले थे, लेकिन जो खुद अपने आप को बमुश्किल संभाले हुए था, वो हया को ना समेट पाता। तुम्हें भूख लगी होगी, आओ खाना खाते। उसने बात बदल दी। हया का हाथ अब हमजा के हाथ में था। वो हाथ छुड़वाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन गिरफ्त मजबूत थी। वो यूं ही इसका हाथ पकड़े रेस्टोरेंट में दाखिल हुआ। डोर पर खड़े सिक्योरिटी गार्ड ने आगे बढ़कर कांच का दरवाज़ा खोला। मैनेजर हमजा को देखकर उसकी तरफ बढ़ा। हमजा सर, उसने दूर से ही आवाज़ लगाई और नहायत गर्मजोशी से हमजा को हाथ मिलाया। कैसे हैं आप? बड़े अरसे बाद चक्कर लगाया और अली साहब नहीं आए? मैनेजर ने हया को देखते हुए कहा। हाँ यार, कब तक अली के साथ ही फिरता रहता, अब मेरी बीवी आ गई है। वो हंसा। हया ने पहली बार हमजा को हंसते देखा था। मुस्कुराते हुए उसकी आंखें छोटी हो जाती थी, जिससे वो और पुरकशिश लगता था। वो हैंडसम था। ओह, इज़ शी योर वाइफ? मैनेजर की आंखों में खुशगवार हैरत थी। या माई वाइफ। हया हमजा फयाज बेग। हमजा ने हया के गिर्द बाजू फैलाया। हया ने सख्ती से आंखें मींची और घूर कर हमजा को देखा। आंखों में एहतिजाज था। हेलो मैम, वेलकम टू दिस प्लेस। मैनेजर अदबन झुका। हया ज़बरदस्ती मुस्कुराई। हमजा ने गिरफ्त और मजबूत कर दी। हया का दिल चाहा वो भाग जाए यहाँ से, लेकिन वो सिर्फ हमजा को देख कर रह गई। सर प्लीज़ कम हैव अ सीट। मैनेजर दोनों को कॉर्नर पर पड़े मेज़ की तरफ ले गया। हमजा हया का हाथ पकड़े इसे टेबल तक ले आया। हया को अपने कान की लोहें गर्म होती महसूस हुई। सर बहुत खुशी हो रही है आपको इतने अरसे बाद देखकर।
جب حیا اور حمزہ اپنی کرسیاں سنبھال چکے تو مینیجر نے کہا۔ حمزہ جواباً مسکرایا۔ حد ہے، ایسے بھی کیا موتی جڑیں ہیں اس کو؟ حیا نے گفکی سے حمزہ کو دیکھتے ہوئے سوچا۔ میں ویٹر کو بھیجتا ہوں۔ مینیجر نے حمزہ سے ہاتھ ملایا اور کاؤنٹر کے پیچھے غائب ہو گیا۔ مینیجر کے جاتے ہی حیا کی نظروں کا زاویہ بدلا۔ وہ مسلسل حمزہ کو گھور رہی تھی۔ ہر گزرتے لمحے کے ساتھ حیا کا دل باہر نکلنے کو تھا۔ اس کے پاس یقیناً کشش شکل تھی جو اس کا دل کھینچ رہی تھی۔ حمزہ اس کی نظروں سے بے خبر نہیں تھا۔ حمزہ کا چہرہ اس کی نظروں کی تپش محسوس کر رہا تھا۔ ایسے کیا دیکھ رہی ہو؟ جب حمزہ کی برداشت جواب دے گئی تو اس نے حیا کو دیکھتے ہوئے پوچھا۔ یہ سب کیا تھا؟ حیا بگڑی۔ کیا تھا؟ وہ انجان بنا رہا۔ یہ یوں مجھے پکڑنا، چھونا۔ حیا نے نہ صرف منہ بنایا بلکہ باقاعدہ ہاتھ سے اپنا کندھا جھاڑا۔ پبلک میں لوگوں کو دکھانے کے لیے یوں کرنا پڑتا ہے۔ اس نے دونوں ہاتھ ہوا میں بلند کرتے ہوئے انگڑائی لی۔ وہ اپنے اور حیا کے بیچ گفکی کم کرنا چاہتا تھا۔ آئندہ مجھ سے پوچھے بغیر مجھے ہاتھ مت لگانا۔ حیا اس کی لاپرواہی پر آگ بگولا ہوئی۔ پوچھ کر لگا سکتا ہوں نا؟ حمزہ نے اجازت چاہی۔ کوئی اور لڑکی ہوتی تو وہ حمزہ کی اس ادا پر فدا ہو جاتی، لیکن وہ حیا تھی جسے حمزہ سے نفرت تھی۔ اس کے ساتھ رہنا مجبوری۔ وہ حمزہ کے گھر کے علاوہ کہیں اور محفوظ نہیں تھی۔ سر، ہاؤ آئی کین اسسٹ یو؟ حیا کے کچھ کہنے سے پہلے ہی ویٹر کی آواز سنائی دی۔ حمزہ سیدھا ہو کر بیٹھ گئی۔ کیا کہو گی؟ حمزہ نے مینیو کارڈ پر نظر گھماتے حیا سے پوچھا۔ مجھے بھوک نہیں ہے۔ گویا کہ حیا کو بہت بھوک لگ رہی تھی اور یہاں کھانے کی خوشبو اس کی بھوک اور بڑھا رہی تھی، لیکن وہ حمزہ کے کہنے پر کچھ نہیں کرنا چاہتی تھی۔ حمزہ نے پاس کھڑے ویٹر کو دیکھا اور زبردستی مسکراتے ہوئے حیا کو دیکھا۔ جانا، ہم کھانا کھانے آئے ہیں تو بھوک کیسے نہیں لگی؟ حمزہ نے کمال اداکاری سے پیار جتایا۔ حیا بس منہ کھولے اسے دیکھتی رہی۔ تو بتاؤ تم کیا کھاؤ گی؟ حمزہ نے مینیو کارڈ حیا کی طرف پھیرا۔ حیا جانا لفظ کے استعمال پر دوبارہ احتجاج کرنا چاہتی تھی، لیکن حمزہ کے انداز سے اسے لگا یہ بات ابھی دبا دینی چاہیے، اور اس نے فرمانبردار بیوی کی طرح حمزہ کے ہاتھ سے مینیو کارڈ لیا اور 2 فوڈز آئٹم پر انگلی رکھ کر ہاتھ پیچھے کھینچ لیا۔ حمزہ نے کارڈ اٹھایا اور 1-2 اور ڈشز کا نام نوٹ کروایا۔ حیا کو حمزہ کا یوں اس کے ساتھ بے تکلف ہونا کٹک رہا تھا۔ وہ اتنا سویٹ تھا نہیں جتنا بن رہا تھا۔ کھانا کھاتے اور گھر واپس آنے تک 4 بج چکے تھے۔ گیٹ علی نے کھولا تھا۔ وہ حیا سے پہلی بار مل رہا تھا۔ السلام علیکم بھابی، علی نے اپنائیت سے کہا۔ حیا نے بس مسکرانے پر اکتفا کیا۔ مجھے شاید آپ نہیں جانتی، میں حمزہ کا دوست ہوں۔ تو نے بھابی کو میرا تو نہیں بتایا ہوگا؟ اپنا تعارف کروانے کے بعد علی نے حمزہ سے شکوہ کیا۔ بھول گیا۔ حمزہ نے اس کے کندھے پر ہاتھ مارتے ہوئے معذرت چاہی۔ نائس ٹو میٹ یو علی۔ حیا کو نیند آ رہی تھی۔ وہ دونوں کو وہیں چھوڑ کر اندر چلی گئی۔ کیا بات ہے باس؟ ڈنر ونر؟ ہاں، علی نے حمزہ کو چھیڑا۔ ہاں تو بھوک لگی تھی اسے، فریہ نے جو اسے ڈرا کر وہاں رکھا ہوا تھا، بیچاری۔ حمزہ نے بات کو کرنے کے لیے فریہ کو بیچ میں گھسیٹا۔ بتایا اس نے مجھے، تو نے کیا کروایا اس سے؟ شرم تو نہیں آتی تجھے؟ میری معصوم بیوی کو ولن بنا دیا۔ علی نے اس کے سینے پر مکہ مارا۔ جاہل انسان درد ہوتا ہے۔ حمزہ نے اپنے سینے کو سہلایا۔ میرے یار، علی نے حمزہ کو اپنے بازو میں بھینچا۔ وہ تھوڑی دیر پہلے تک اس کے نکاح کو لے کر پریشان تھا، اب حیا سے مل کر قدرے مطمئن اور حمزہ کے لیے خوش تھا۔ کیا ہو گیا ہے تجھے؟ حمزہ نے جواباً اپنے بازو اس کے گرد باندھے۔ خوش ہے تیرا بھائی، اور کیا ہونا ہے؟ وہ پیچھے ہوا۔ تجھے کس نے بتایا ہم ڈنر کے لیے گئے تھے؟ تو نے میرے پیچھے بندے لگائے ہوئے ہیں؟ حمزہ نے مشکوک انداز میں علی کو دیکھا۔ اوئے نہیں یار، تجھے کیا لگا تو مجھے چھوڑ کر اب بھابی کو لے کر جائے گا تو مجھے پتہ نہیں چلے گا؟ ہماری بھی کوئی پہنچ ہے بھائی۔ علی نے اپنا کالر پکڑا۔ حمزہ نے اس کے انداز پر بے ساختہ کہکا لگایا اور دونوں اندر کی طرف بڑھ گئے۔ علی حمزہ کے ساتھ اس کے روم میں تھا، جبکہ حیا کو نیچے الگ کمرہ دے دیا گیا تھا۔ حمزہ کے کہنے پر کمرے میں حیا کی ضرورت کے مطابق سب کچھ بھی اماں نے رکھ دیا تھا۔ حیا کو تو رہنے سے غرض تھی، پھر چاہے کمرہ جیسا بھی ہو۔ حمزہ حیا کو لے کر کافی پریشان تھا۔ وہ جلد از جلد حیا کو اس کے والد کے انتقال کا بتا دینا چاہتا تھا، لیکن اسے مناسب الفاظ نہیں مل رہے تھے۔